बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम सिर्फ एक महीना नहीं, ये सब्र, कुर्बानी और हक पर डटे रहने का पैगाम है। आज एक लम्हे के लिए सोचिए, अगर करबला न होती तो हमें सच्चाई के लिए खड़े होने का हौसला कहाँ से मिलता। इस माह मुहर्रम में 5 चीज़ों का सदका ज़रूर करें, क्योंकि मुहर्रम के महीने में 5 चीज़ों का सदका करना अल्लाह को बहुत पसंद है। पहला सदका ये है, इसलिए मुहर्रम के महीने में इन 5 चीज़ों का सदका ज़रूर करना। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर ये 5 सदके मुहर्रम में अल्लाह को पसंद हैं, तो फिर इन 5 सदकों के क्या क्या फ़ायदे हैं। तो सुन लीजिए, मुहर्रम के महीने में 5 सदके करने से तकदीरें बदल जाती हैं। आंसू हंसी में, तंगी कुशादगी में और अंधेरे रोशनी में बदल जाते हैं। मोहतरम नाजरीन, मुहर्रम का महीना वैसे भी सब्र, कुर्बानी और बख्शिश का पैगाम लेकर आता है। ये महीना सिर्फ शौक का नहीं, सौदागरी का है अल्लाह के साथ, जहां आप अपनी मामूली चीज़ देते हैं और अल्लाह बदले में आपको वो कुछ देता है जो आपने कभी सोचा भी न हो। ये 5 चीज़ें आपके घर में शायद मौजूद हों, मगर आप इन्हें बेकार या मामूली समझकर नज़रअंदाज करते होंगे, मगर जान लीजिए, यही वो चीज़ें हैं जो अगर नीयत के साथ अल्लाह को दे दी जाएं तो वो आप पर ऐसी रहमत नाज़िल करता है कि आपकी नस्लें भी उसका फल खाती हैं। क्या आप जानते हैं कि मुहर्रम के बाबरकत महीने में 5 ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें अगर आप सदका कर दें तो अल्लाह ताला बहुत खुश हो जाता है। जी हाँ, ये 5 चीज़ें अगर आप मुहर्रम के महीने में अल्लाह की रज़ा के लिए सदका कर देते हैं तो अल्लाह आपकी ज़िंदगी के बंद दरवाजे खोल देता है, आपके नसीब को चमका देता है और आप पर खुशियों की बरसात नाज़िल फरमा देता है। अगर आप मुहर्रम के महीने में ये 5 चीज़ें सदका करेंगे तो वो बीमारियां जो बरसों से ख़त्म नहीं हो रही हैं, वो गम जो दिल को खा रहे हैं, वो कर्जे जो दम घोंट रहे हैं, सब ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि ये 5 सदके वो हैं जो अल्लाह को बेहद पसंद हैं। अल्लाह की रहमत इन सदकों की तरफ झुकती है और बंदा आजिज़ी से दे अल्लाह की रहमत सदकों की तरफ झुकती है और बंदा आजिज़ी से देता है तो अल्लाह जो दो सखा से नवाजता है। अगर आप मुहर्रम के महीने में इन 5 चीज़ों का सदका कर देते हैं तो रिज़्क़ में ऐसी बरकत आती है कि थोड़ी कमाई में भी घर आबाद हो जाता है, औलाद ऐसी फरमादार हो जाती है कि दिल दुआएं देता है और घर के दरो दीवार पर ऐसी सुकूनत उतरती है कि हर कदम पर सुकून और इत्मीनान महसूस होता है। मुहर्रम का महीना सिर्फ मातम का नहीं बल्कि मोहब्बत का है, बख्शिश का है और अल्लाह को राज़ी करने का महीना है। और अगर आप इस महीने में ये 5 चीज़ें सदका कर दें तो यकीन जाने वो दुआएं भी कबूल हो जाती हैं जो बरसों से रुकी हुई थी। वो रूठी हुई किस्मत भी महकने लगती है, जो तंगी जो नस्लों से चली आ रही थी अल्लाह के हुक्म से बदल जाती है। ये 5 चीज़ें अभी आपको नहीं बताई जाएंगी, क्योंकि असल असर तब होता है जब दिल खुद सवाल करने लगे, क्या मेरे घर में भी वो चीज़ है, क्या मैं भी अल्लाह को राज़ी कर सकता हूँ। बस दिल में नीयत करें और अगले मरहले में हम इन 5 ख़ास सदकों से पर्दा उठाएंगे। वो 5 चीज़ें जिन्हें अगर आप मुहर्रम के महीने में सदका कर दें तो अल्लाह आपसे बहुत खुश हो जाता है और आप पर खुशियों की बारिश नाज़िल फरमा देता है। मोहतरम नाज़रीन व साइमीन, कभी आपने सोचा है कि एक साफ़ सुथरा लिबास जो शायद आपके लिए पुराना हो लेकिन किसी ज़रूरतमंद के लिए इज़्ज़त का सहारा बन सकता है, वही एक लिबास आपकी मुक़द्दर को चमका सकता है, वही लिबास जो आपके कपड़ों की अलमारी में दबकर बोसीदा हो रहा है, किसी गरीब की दुआओं का दरवाज़ा खोल सकता है। क्योंकि मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है और इन 5 चीज़ों में से सबसे पहला तोहफ़ा है साफ़ सुथरा लिबास। हम आम दिनों में भी सदका करते हैं, कपड़े देते हैं, किसी को अतिया देते हैं, लेकिन मुहर्रम और हराम का महीना सिर्फ सदके का नहीं, अल्लाह को राज़ी करने का मौका है। ये महीना इज़्ज़तों का, इबादतों का और अल्लाह से करीब होने का मौसम है। ऐसे में अगर आप मुहर्रम के दिनों में साफ़ सुथरा लिबास
صدقہ کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نہ صرف خوش ہو جاتا ہے بلکہ آپ کی نسلوں پر بھی ان رحمتوں کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ یاد رکھیں، محرم کے دن میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور ان پانچ میں سے سب سے پہلا صدقہ جو سب سے پہلا نظر آتا ہے وہ ہے لباس، لیکن وہ لباس میلا پھٹا ہوا یا بے عزتی والا نہ ہو، بلکہ ایسا لباس ہو جو آپ خود بھی پہن سکتے ہوں مگر کسی اور کے لیے اللہ کی رضا کی نیت سے دے رہے ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی مسلمان کو لباس پہناتا ہے اللہ تعالیٰ اسے جنت کے سبز لباس پہنائے گا۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ آپ کو جنتی لباس سے نوازے؟ تو موقع ہے، خاص موقع ہے، کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے۔ ذرا غور کریں، ہم سب کی الماریوں میں ایسے کپڑے ہوتے ہیں جو ہم 16 سال سے نہیں پہنتے، کبھی وہ تنگ ہو گئے، کبھی فیشن سے باہر ہو گئے، کبھی بس ہم نے پہننے ہی نہیں، اور وہ یوں ہی دبے پڑے رہتے ہیں۔ جبکہ کسی مزدور کی بیٹی کی شادی ہے، کسی یتیم بچی کو اسکول جانا ہے، کسی بزرگ کو سردی سے بچانا ہے، کسی مسافر کے جسم پر لباس نہیں، اور اس ایسے میں اگر آپ محرم کے دنوں میں صاف ستھرا لباس صدقہ کر دیتے ہیں تو وہ کپڑا نہ صرف ان کا جسم ڈھانپتا ہے بلکہ ان کی تقدیر کو بھی سنوار دیتا ہے۔ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، کیونکہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ بندوں کی نیت پر خاص نظر فرماتا ہے۔ ان دنوں کا صدقہ عام دنوں سے کئی گنا زیادہ وزن رکھتا ہے۔ یہ ایسا وقت ہے جب دعا، عبادت، قربانی اور خیرات سب کا اثر کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ اس لیے بزرگان دین فرماتے ہیں، محرم میں جو خیر کرے اس کے لیے سال بھر خیر کے دروازے کھلتے ہیں۔ تو اے میرے بھائی اور بہنوں، کیا تم چاہو گے کہ سال بھر کے لیے برکتیں، عزتیں، سکون اور اللہ کی رضا تمہارے گھر میں مہمان بن کر آئے؟ تو بس یاد رکھیں، محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور صاف ستھرا لباس اس کی سب سے پہلی کنجی ہے۔ اور ہاں، صدقہ صرف جسم پر پہننے کے لیے نہیں ہوتا، لیکن یہ دل پر لگے زنگ کو بھی اتارتا ہے۔ صدقہ غربت مٹاتا ہے، صدقہ نخوست کو دھو دیتا ہے، صدقہ مصیبتوں کے آگے ڈال بن جاتا ہے، اور محرم کے صدقے تو خاص دربار الہی میں قبولیت کے درجے پر پہنچ جاتے ہیں۔ سوچئے، کیا ایک لباس کے بدلے آپ کا قرض اتر جائے، آپ کی اولاد سنور جائے، آپ کی دعائیں عرش تک پہنچ جائیں؟ جی ہاں، اگر وہ لباس اللہ کی رضا کے لیے ہو اور وہ لباس محرم کے دنوں میں صدقہ کیا جائے تو سب کچھ ممکن ہے، کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 صدقے کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے۔ تو اب دیر مت کیجئے، اپنی الماری کھولیے، ان کپڑوں کو الگ کیجئے جو آپ نہیں پہنتے مگر دوسروں کے کام آ سکتے ہیں، انہیں دھو کر تہ لگا کر عزت سے پیک کیجئے اور نیت کیجئے کہ محرم کے اس عظیم دنوں میں اللہ کو راضی کرنے جا رہا ہوں۔ اس لباس کے صدقے سے انشاءاللہ اللہ آپ کو ایسا لباس پہنائے گا جو نہ پرانا ہوگا نہ میلا، بلکہ عزت، وقار، ایمان اور جنت کی خوشبو والا ہوگا۔ کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور جو شخص اللہ کو راضی کرے اللہ اسے دنیا اور آخرت کی بادشاہی عطا فرما دیتا ہے۔ محترم ناظرین، کیا کبھی آپ نے اپنے گھر کے کسی کونے میں پڑے ان پرانے پھٹے ادڑے جوتوں کی طرف غور کیا ہے، جن کی ایڑیاں ختم ہو چکی ہوں، جن کے تلے جگہ جگہ سے پھٹ چکے ہوں، جن سے ایسی بدبو آتی ہو کہ کمرہ شرمندہ ہو جائے، جنہیں آپ پہننا تو پسند نہ کریں مگر پھر بھی سنبھال رکھتے ہوں یہ سوچ کر کہ چلو کام تو آ ہی سکتے ہیں؟ تو جان لیجیے، ایسے جوتے آپ کے رزق کی راہ میں رکاوٹ بن جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، کیونکہ ان میں سے ایک یہ پرانے گندے اور پھٹے جوتے بھی ہیں۔ اکثر لوگوں میں ایسے جوتے کسی الماری یا دروازے کے پیچھے اس حالت میں پڑے رہتے ہیں جیسے ان پر کسی کی نظر نہ پڑی ہو، نہ وہ پہننے کے قابل ہوتے ہیں، نہ پھینکنے کی ہمت ہوتی ہے، اور یہی جھلک، یہی سستی آپ کی تقدیر میں ایسی رکاوٹ ڈال دیتی ہے جس کا اندازہ آپ کو شاید کبھی نہ ہو پائے۔ کیونکہ یاد رکھیں، محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور ان میں سے ایک یہ بے قیمتی لگنے والے پرانے جوتے، جنہیں اگر آپ اللہ کی رضا کے لیے الگ کر دیں تو یہی چیز
آپ کے مال، رزق، اولاد اور سکون میں ایسی برکت ڈال دیتی ہے کہ بند دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، صفائی صرف لباس یا جسم کی نہیں بلکہ گھر کی اشیاء کی طہارت میں بھی قلب رزق کی صفائی کا ذریعہ ہے۔ یعنی جو چیز نہ پہننے کے قابل ہو، نہ کسی کے کام آ سکے، وہ آپ کے گھر میں صرف مٹی نہیں، نحوست، تنگی اور بدبختی کا نشان بن جاتی ہے۔ ایک سچا واقعہ سن لیجئے۔ ایک عورت گاؤں کی مسجد کے سامنے بیٹھ کر روز فریاد کرتی تھی، یا اللہ میرے شوہر کی کمائی میں برکت دے، میرے بچوں کا پیٹ بھر دے، میرے گھر میں سکون دے۔ لوگ اسے اناج دیتے، پیسے دیتے، مگر اس کی حالات نہ بدلے۔ ایک دن ایک پردیسی درویش وہاں سے گزرا، اس نے عورت کو روتے دیکھا، پوچھا، بیٹی تیرے گھر میں سب سے پرانی چیز کیا ہے؟ عورت بولی، میرے شوہر کی جوتیاں جو پھٹ چکی ہیں مگر ہم سنبھال کے رکھتے ہیں، کبھی کبھی پہن بھی لیتے ہیں۔ درویش نے آنکھیں بند کر کے کہا، بس وہی نحوست ہے، جاؤ انہیں دریا میں بہا دو یا صدقہ کر دو، پھر دیکھنا اللہ کیسے تمہارے نصیب کھول دیتا ہے۔ عورت نے ایسا ہی کیا، اور کہتے ہیں کہ اس دن کے بعد اس کے گھر میں ہنسی، برکت، سکون اور رزق ایسے آیا کہ گاؤں والے حیران رہ گئے۔ کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور ان میں سے ایک یہ پرانی جوتیاں ہیں جو بظاہر معمولی لگتی ہیں مگر باطنی نحوست کا بوجھ اٹھائے ہوتی ہیں۔ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، اپنے گھر کے ان کونوں کو دیکھیں جہاں یہ بوسیدہ جوتے پڑے ہیں، پوچھو خود سے، کیا یہ واقعہ قابل استعمال ہیں یا صرف سستی، غفلت اور بے پرواہی کی علامت ہیں؟ اگر وہ رب جو دلوں کا حال جانتا ہے اسے آپ کی نیت دکھانی ہے تو یہی موقع ہے۔ محرم کے دن میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور اس وقت ان جوتیوں کو نکال کر صدقہ کر کے اللہ کی رضا کو پانے کا بہترین وقت ہے۔ یہ مت سمجھو کہ یہ بس جوتے ہیں، یہ رزق کو روکنے والے ایک روحانی زخم ہے جو جب تک آپ کے گھر میں رہیں گے آپ کے قدم کامیابی کی طرف نہیں بڑھیں گے۔ تو کیوں نہ اس محرم میں یہ نیت باندھ لیجئے، ان پرانے بدبودار پھٹے جوتوں کو اللہ کی رضا کے لیے نکال دینا ہے، کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور انہی میں سے ایک یہ ہے جس کو نکال کر آپ نہ صرف اپنے گھر کی صفائی کریں گے بلکہ اپنی تقدیر کی گلیوں کو بھی کھولیں گے، روشن اور خوشبودار کر دیں گے۔ محترم ناظرین و سامعین، کبھی آپ نے سوچا کہ ایک جھاڑو جو کچرے کے کام آتا ہے وہ بھی اللہ کی رضا کا ذریعہ بن سکتا ہے؟ جی ہاں، اگر وہ جھاڑو آپ محرم کے دنوں میں صدقہ کریں تو وہ جھاڑو بھی آپ کے رزق کی بند کنجی کو کھول سکتا ہے، کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور ان ہی میں دوسری چیز ہے گندا، پرانا، ٹوٹا پھوٹا جھاڑو۔ بہت سے گھروں میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک پرانا جھاڑو صحن کے کسی کونے میں یا مدگار پڑا یا سے بیکار پڑا ہوتا ہے، تنکے بکھرے ہوتے ہیں، دھول مٹی میں اٹا ہوا ہوتا ہے، پکڑنے سے بدبو آتی ہے، مگر گھروں کے کونوں میں پڑا رہتا ہے۔ ابھی تو چل رہا ہے، نیا بعد میں لے آئیں گے۔ آپ کہہ دیتے ہیں کہ ابھی تو یہ چل رہا ہے، بعد میں نیا لے کے آئیں گے، مگر وہ نہیں جانتی کہ یہی پرانا جھاڑو ان کے گھر کی برکت، رزق، سکون اور راحت کو بھی جاڑ دیتا ہے۔ یاد رکھیں، محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور جھاڑو صفائی اور طہارت کا ایک نشان ہے۔ جب یہی نشان گندگی، بدبو اور بوسیدگی میں بدل جائے تو وہ شیطان کو گھر میں بسانے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، جس گھر میں گندگی، بد نظامی اور ناپاکی ہو وہاں برکت اترنے سے پہلے واپس لوٹ جاتی ہے۔ آپ ذرا سوچیں، کیا آپ اپنے گھر میں وہی پرانا بدبودار جھاڑو رکھ کر اللہ کی رحمت کو خود دھکیل رہے ہیں؟ آپ خود کیوں نہ اسے محرم کے دنوں میں صدقہ کریں، کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے۔ ایک کہانی یاد آ رہی ہے، اسے ضرور سن لیجئے۔ ایک عورت اپنے گھر کے جھگڑوں، بیماریوں، تنگ دستی اور بے سکونی سے تنگ آ چکی تھی۔ روز شوہر سے لڑائی، بچے گستاخ،
कमाया कर भी चली जाती, हर तरफ नहुसत ही नहुसत। एक दिन वो एक दरवेश के पास गई और अपना दुख बयान किया। दरवेश ने एक ही सवाल किया, बेटी तेरे घर का झाड़ू कैसा है? वो हैरान होकर बोली, हजरत झाड़ू वही पुराना है, बरसों से है, मगर क्या फर्क पड़ता है? दरवेश ने आंखें बंद की और बोले, उसी झाड़ू से तेरा नसीब झाड़ दिया गया है, जाओ उसे जला दो, अल्लाह का नाम लेकर नया साफ सुथरा झाड़ू खरीद लाओ, फिर देखना तेरे घर में कैसे बरकत आती है। उसने ऐसा ही किया और कहते हैं कि उस दिन के बाद उसके घर में मोहब्बत, सुकून, रिज़्क और दुआओं की कबूलियत की ऐसी बरकत आई कि मोहल्ला भी हैरान रह गया। क्योंकि मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है और उसने इन ही 5 में से एक सदका किया था, झाड़ू का। ज़रा अपने घर पर नज़र डालें, क्या पुराना झाड़ू आज भी दरवाजे के पीछे या साहन के कोने में पड़ा है? अगर हाँ तो समझ लो कि वो झाड़ू सिर्फ मिट्टी नहीं साफ कर रहा, बल्कि आपकी दुआओं की राह में कांटे भी बचा रहा है। इसलिए बुजुर्गान दीन कहते हैं, सफाई आधा ईमान है, मगर गंदगी आधी नफूसत भी है। तो अहले ईमान, अगर आप चाहते हैं कि आपके घरों में बरकत हो, औलाद फरमादार हो, रिज़्क बहता हुआ और दरिया बन जाए, लेकिन सुकून मेहमान बनकर ठहर जाए, तो बस याद रखो मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है। और इनमें एक झाड़ू है, जो झाड़ू जिससे आपने सिर्फ ज़मीन बल्कि आसमान की रहमत को भी साफ कर सकते हैं। तो आप देर मत करें, जाएं वो पुराना झाड़ू निकालें, उसे जला दें या सदका की नीयत से अलग कीजिए और अल्लाह के नाम पर नया झाड़ू दिलाइए। फिर देखिए अल्लाह आपके घर की दरो दीवारों पर रहमत की बारिश करता है या नहीं, क्योंकि मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है। और इन 5 चीज़ों के सदके से तकदीरें बदल जाती हैं, आंसू हंसी में, तंगी कशादगी में और अंधेरे रोशनी में बदल जाते हैं। मोहतरम नाजरीन, क्या कभी आपने गौर किया कि आपके कमरे में बिछा हुआ वो बिस्तर जो धुंधला सा लगता है, जिसके किनारे उधड़े हुए हैं, जिस पर धब्बे और बदबू बसी होती है, बस जो कभी धोया नहीं गया, जो बरसों से वही का वही पड़ा है। शायद आप कहते होंगे, चलो अब भी काम तो चल रहा है, तो ज़रा संभल जाइए, क्योंकि यही वो चीज़ है जो न सिर्फ आपके जिस्म को बेआराम करती है, बल्कि आपके नसीब को भी खड़खड़ा बनाकर बांध देती है। याद रखें, मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है। और इन 5 चीज़ों में से चौथी चीज़ यही है, फटी पुरानी चादरें और बदबूदार गांठों वाली रज़ाइयाँ। ये चादरें और बिस्तर सिर्फ कपड़े नहीं, बल्कि वो बोझ हैं जो आपके रिज़्क की राहों पर रखा हुआ है। ये वो गिर्द ओलूदगा पर्दे हैं जो अल्लाह की रहमत को आपके घर में दाखिल होने से रोकते हैं। ये वो वसीदा बोझ है जिसकी वजह से आपके शोहर की कमाई में बरकत नहीं आती, बच्चों के चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं आती और दवाएं फल की सीढ़ियाँ चढ़ने से पहले ही गिर जाती हैं। आज के इस दौर में हम मेहमानों के लिए नए बेडशीट, साफ चादरें, ब्रांडेड कॉर्नर निकालते हैं, लेकिन जब बात आती है अपने शोहर, अपनी औलाद, अपने लिए सोने की, तो वही पुराने मैली चादरें, वही उधड़ी रज़ाइयाँ और वही बुदबूदार कंबल बिछा देते हैं। याद रखें मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है। और ये सदका सिर्फ माल का नहीं, सफाई का, खुलूस का, मोहब्बत का और नीयत का भी है। जब आप ऐसी एशिया सदका करते हैं जो आपके लिए तो बेकार हैं, हो चुकी हैं, मगर किसी नादार के लिए राहत का सामान बन सकती हैं, तो अल्लाह ताला आपके लिए वो दरवाजे खोल देता है जिनका गुमान भी आपने कभी नहीं किया हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं, सफाई निस्फ़ ईमान है, और जो शख्स अपने अमाल को साफ रखे, अल्लाह उसके दिल को नूर से भर देता है। तो जब आप ये गंदे पुराने बिस्तर और चादरें सदका करते हैं, तो दर हकीकत आप अपने दिल के गिर्द जमी हुई बदबख्ती को भी हटा देते हैं। एक अजब व सख्त आमूज़ हकायत सुन लीजिए। कहते हैं कि एक बस्ती में चंद औरतें हर रोज़ दरख्त के नीचे बैठकर अपने महरमियों का मातम किया करती।
हमारे शोहर मेहनत करते हैं मगर घर में बरकत नहीं आती, बच्चे ज़िद्दी होते जा रहे हैं, बीमारियां ख़त्म नहीं होती। इतने में एक बुढ़िया उनके करीब आई और कहा, बेटियों तुम सब बादलों की तरह हो जो बरसते नहीं क्योंकि वो बोझ उठाए होते हैं। तुम्हारे घरों में भी बोझ है, मैली बदबूदार फटी चादरें, और जब तक वो निकालोगी नहीं रहमत का महीना नहीं बरसाएंगा, रहमत का महीना नहीं बरसेगा। औरतें पहले हंसी फिर सोचने लगी, और वो जब उन्होंने वो पुरानी चादरें रज़ाइयाँ निकाल कर सदका की, अल्लाह की कसम उनके घरों में सुकून बरसने लगा, रिज़्क चमकने लगा और बीमारियां, लड़ाइयाँ, तंगदस्तियाँ रुखसत हो गई। क्योंकि मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है, और इनमें से ये चादरें अल्लाह को इतनी महबूब हैं कि जब कोई बंदा इन्हें सदका कर देता है तो अल्लाह उसके दुख भी लपेट कर फेंक देता है। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आज ही इस मुहर्रम में अपने कमरे का जायज़ा लीजिए, इन चादरों को देखिए, उन बिस्तरों को परखिए और फैसला कीजिए क्या ये अल्लाह की रहमत के लायक हैं, क्या ये आपके रिज़्क के काबिल हैं। अगर नहीं तो देर न कीजिए, क्योंकि मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है, और जो शख्स मुहर्रम में सदका करता है अल्लाह उस पर खुशियों की बरसात नाज़िल करता है, इसके रिज़्क में ऐसी रूहानी अता करता है जैसे बहता हुआ चश्मा, और उसकी ज़िंदगी से बदबू, नखुस्त और बदबख्ती ऐसे निकलती है जैसे बादलों के पीछे से सूरज निकलता है। मोहतरम नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं उस आखिरी चीज़ की जो बाज़ाहिर तो छोटी सी लगती है, लेकिन दर हकीकत वो चीज़ आपके रिज़्क को घुटन की तरह चाट रही है, आपके नसीब के दरवाजे को ज़ंग-उलूदा कर चुकी होती है, और आपके घर के माहौल में बीमारी, बेसुकूनी या बेजारी के बादल बढ़ चुकी होती है। और वो चीज़ है घर में पड़ी हुई पुरानी आदि खाई बासी दवाइयाँ और उनकी चिपचाती खाली बोतलें। ज़रा सोचिए जो किचन के बलाई शेल्फ में क्या है, ड्राइंग रूम के दरवाजे पर क्या पड़ा, स्टोर रूम के कॉर्नर में कौन सी पुरानी थैली है, क्या वो सब खाली शीशियाँ, आधी गोलियाँ, पुरानी पैकिंग जो ना इस्तेमाल की जा रही हो, फेंकी जा रही हैं और अब भी वहीं रखी हुई हैं। तो सुन लो, मुहर्रम के दिन में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है, और उनमें से एक यही दुआओं की बोसीदा बाक़ियात हैं। अल्लाह ताला को सफाई पसंद है, पाकीज़गी महबूब है, और वो घर जहाँ गंदगी, बासीपन और बीमारियों की यादगारें पड़ी वहाँ ना फरिश्ते आते हैं ना रहमत उतरती है। ये पुरानी दुआएं सिर्फ शीशियाँ नहीं, ये आपके हालात की अलामत बन चुके हैं होती हैं। अधूरे मंसूबे, रुकी हुई दुआएं, बंद किस्मतें और टूटी उम्मीदें जो रोज़ आपको याद दिलाती हैं कि ज़िंदगी बेरंग है। जब आप ये दुआएं निकाल कर बाहर फेंकते हैं या सदका करते हैं किसी ऐसे मुस्तहिक को जो फौरी इलाज की ज़रूरत हो, तो आप सिर्फ चीज़ नहीं निकालते, आप अपने गम, दुख, ज़ख्म और नाकामियों को भी निकाल देते हैं। और याद रखें, मुहर्रम के दिनों में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है, और ये सदके बंद दरवाज़ों को खोलने वाली कुंजी की तरह होते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, कभी कभी आपका फालतू सामान किसी के लिए ज़िंदगी बन जाता है, और आपको वो नेकी दे जाता है जिसका आपने गुमान भी ना किया हो। ऐसी ही एक कहानी है। एक गांव की औरत हमेशा बीमार रहती थी, बच्चे कमज़ोर, शोहर की कमाई रुकी हुई, घर की दीवारों पर नमी और बेजारी। एक दिन वो अधूरे मंसूबे, रुकी हुई दुआएं, बंद किस्मतें और टूटी उम्मीदें जो रोज़ आपको याद दिलाती हैं कि ज़िंदगी बेरंग है। जब आप ये दवाएं निकाल कर बाहर फेंकते हैं या सदका करते हैं किसी ऐसे मुस्तहिक को जिसे फौरी इलाज की ज़रूरत होती है, तो आप सिर्फ चीज़ नहीं निकालते, अपने गम, दुख, ज़ख्म और नाकामियों को भी निकाल देते हैं। और याद रखो, मुहर्रम के दिन में 5 चीज़ें सदका करना अल्लाह को बेहद पसंद है, और ये सदके बंद दरवाज़ों को खोलने वाली कुंजी की तरह होते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया,
کبھی کبھی آپ کی فالتو سامان کسی کے لیے زندگی بن جاتے ہیں اور آپ کی وہ نیکی دے جاتے ہیں جس کا آپ نے گمان بھی نہ کیا ہو۔ ایسی یہ ایک کہانی ہے۔ ایک گاؤں کی عورت ہمیشہ بیمار رہتی تھی، بچے کمزور، شوہر کی کمائی رکی ہوئی، گھر کی دیواروں پر نمی اور بیزاری۔ ایک دن وہ ایک درویش کے پاس گئی اور اپنی پریشانیاں سنائی۔ درویش نے آنکھیں بند کی، پھر کہا، بیٹی جاؤ اپنے گھر سے وہ سب دوائیں نکالو جو آپ کے درد کو دور نہیں کر سکتی مگر آپ کو روز بیماری کا احساس دلاتی ہیں۔ عورت نے کہا، حضرت مگر وہ دوائیں شاید پھر کبھی کام آ جائیں۔ درویش مسکرایا اور کہا، جب کچھ کام نہ دے تو پھر وہ صرف رکاوٹ ہے، دوا نہیں۔ اس عورت نے وہ سب آدھی کھائی گولیاں، خالی شیشیاں، پرانے پیکج جمع کیے، ایک تھیلی میں ڈال کر باہر نکالا۔ کہتے ہیں اس دن کے بعد نہ صرف اس کی طبیعت سنبھلی بلکہ شوہر کی کمائی میں بھی برکت آ گئی، بچے صحت مند ہو گئے اور اس کے گھر کی ہوا پاکیزہ ہو گئی۔ کیونکہ محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے، اور جب بندہ اللہ کو پسند آنے والے صدقے کرتا ہے تو اللہ بھی اسے وہ سب کچھ عطا کرتا ہے جو بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ محرم میرے محترم بھائیوں اور پیاری بہنوں، جائزہ لیجیے اپنے گھر کا، کون سی دوائیں اب محض زہر بن چکی ہیں، کون سی بوتلیں صرف گندگی کا نمونہ ہیں، کون سی ٹیبلٹ کے چھلکے آپ کی دواؤں کے درمیان حائل ہیں۔ آج ہی محرم کی برکت سے فائدہ اٹھاؤ۔ اللہ تعالیٰ کیونکہ محرم کا مہینہ وہ پاکیزہ وقت ہے جسے اللہ تعالیٰ نے عزت و حرمت سے نوازا ہے۔ یہ مہینہ نہ صرف صبر، قربانی اور عبادت کا پیغام لاتا ہے بلکہ ہمیں اپنے دل، گھر اور اعمال کو پاک صاف کرنے کا موقع بھی دیتا ہے۔ ان ایام میں ایک ایسا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کو بے حد محبوب ہے اور وہ ہے صدقہ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں کشادگی فرمائے، آپ کی پریشانیوں کو دور فرمائے، بیماریوں سے شفا عطا فرمائے اور آپ کی اولاد کو نیک و صالحہ بنائے، تو یاد رکھیں محرم کے دنوں میں 5 چیزیں صدقہ کرنا اللہ کو بے حد پسند ہے۔ ان میں سے ہر ایک صدقہ بظاہر چھوٹا سا عمل لگتا ہے مگر ان کے اثرات اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ انسان کی پوری زندگی بدل جاتی ہے۔ یہ 5 صدقات فرشتوں کو آپ کے دروازے تک لے جاتے ہیں، رحمت کو آپ کے آنگن میں اتارتے ہیں اور اللہ کے خاص نظر کرم آپ کی زندگی کا حصہ بنا دیتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں محرم کے حرمت کا صحیح شعور عطا فرما اور ہمیں ان 5 صدقات کی برکت سے مالا مال فرما۔ یا اللہ تو غنی ہے اور ہم سب فقیر ہیں، تو دینے والا ہے اور ہم تیرے محتاج ہیں۔ اے رب الکریم ہمارے گھروں کو اپنی رحمت سے بھر دے، ہمارے دروازوں پر برکتوں کی بارش برسا دے اور ہمارے دسترخوانوں کو رزق حلال سے سجا دے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو بغض، حسد اور کینے سے پاک فرما دے اور ان میں ایسی محبت ڈال دے جو تیری رضا کے لیے ہو۔ ہمارے رشتوں میں وفا، الفت اور قربانی کی خوشبودار ڈال دے۔ اے شفا دینے والے رب ہمارے جسموں سے بیماری کو دور فرما دے، درد، دکھ، کمزوری، تھکن اور ہر تکلیف کو ختم فرما دے۔ یا اللہ ہماری اولاد کو نیک، فرمادار، باحیا، نمازی اور صالحہ بنا دے، ان کے قدم دین کے راستے پر جما دے اور ان کے دلوں میں علم اور حکمت کی روشنی عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔